बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मस्जिद अल हरम से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र। तौइफ के सफ़र के बाद मराज का वाक़या पेश आया, जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का ख़ास इनाम और नबूवत का बहुत बड़ा मौजज़ा है। ये वाक़या इस तरह हुआ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हा के घर रात को आराम फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को आपके पास भेजा। वो आपको मस्जिद अल हराम ले गए, फिर वहाँ से बुराक पर सवार करके मस्जिद अक्सा ले गए, जहाँ तमाम अनबिया अलैहिस्सलाम ने आपकी इक़्तिदार में नमाज अदा की। इसके बाद आपको सातवें आसमानों की सैर कराई गई और आप अल्लाह ताला से हम कलाम हुए। इस सफ़र की कुछ तफसीलात ये हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस पहुँचने से पहले हज़रत जिब्राईल के साथ चले जा रहे थे कि रास्ते में सरसब्ज़ इलाके से गुज़र हुआ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा, यहाँ उतर कर 2 रकात नमाज पढ़ लीजिए। आपने बुराक से उतर कर 2 रकातें अदा की। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पूछा, आपको मालूम है ये कौन सा मकाम है? आपने फरमाया, नहीं। तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपने तय्यबा यानी मदीना मुनव्वरा में नमाज पढ़ी है और यही आपकी हिजरत गाह है। इसके बाद बुराक पर फिर रवाना हुए। एक और मकाम पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, आप यहाँ उतरकर नमाज पढ़ें। आपने वहाँ भी 2 रकात अदा की। उन्होंने बताया, आपने मदीन में नमाज पढ़ी है। इस बस्ती का नाम मदीन यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे मदीन के नाम पर रखा गया था। उन्होंने इसी मकाम पर कायम किया था। इसके बाद वहाँ आबादी हो गई थी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम इसी बस्ती में मबऊस हुए थे। इसके बाद फिर आप इसी बुराक पर सवार हुए। एक मकाम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा, अब यहाँ उतरकर नमाज पढ़ें। आप यहाँ उतरकर नमाज पढ़ें। आप 2 रकात नमाज अदा की। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये बैतुल हम है। बैतुल हम बैतुल मुक़द्दस के पास एक बस्ती है, जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। इसी सफ़र में आपने अल्लाह के रास्ते में जहाद करने वालों का हाल दिखाया, यानी आपको आखिरत की मिसाली शक्ल के ज़रिए मुजाहिदीन के हालात दिखाए गए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये अल्लाह की राह में जहाद करने वाले लोग हैं। अल्लाह ने इनकी हर नेकी का सवाब 7 गुना कर दिए हैं। इसी तरह आन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुनिया लाई गई। दुनिया एक हसीन और जमील औरत के सूरत में दिखाई गई। इस औरत ने आपसे कहा, ऐ मोहम्मद, मेरी तरफ देखें, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। आपने इसकी तरफ कोई तवज्जो ना दी और जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन है? उन्होंने बताया, ये दुनिया है। अगर आप इस तरफ तवज्जो देते तो आपकी उम्मत आखिरत के मुकाबले में दुनिया को अख्तियार कर लेती। इसके बाद आपने रास्ते में एक बुढ़िया को देखा। आपने पूछा, ये कौन है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये दुनिया है। दुनिया की उम्र का इतना हिस्सा ही बाकी रह गया है जितना इस बुढ़िया का हो सकता है। इसके बाद अमानत में ख़यानत करने वाले, फ़र्ज़ नमाज को छोड़ने वाले, ज़कात अदा ना करने वाले, बदकारी करने वाले सब दिखाए गए। इनकी भयानक अंजाम आपको दिखाए गए। अमानत में ख़यानत करने वाले अपने बोझ में इजाफ़ा किए जा रहे थे और बोझ को उठाने के काबिल नहीं थे। फ़र्ज़ नमाज़ों को छोड़ने वालों के सर को कुचला जा रहा था। इसके सर रेज़ा रेज़ा हो रहे थे और फिर असली हालत में आ जाते थे। कुचलने का अमल फिर शुरू हो जाता था। गर्ज़ इन्हें ज़रा भी भर मोहलत नहीं दी जा रही थी। अपने माल में ज़कात अदा ना करने वालों का अंजाम आपने दिखाया कि इनके सतर पर आगे और पीछे फटे हुए चिथड़े लटके हुए थे और ऊँटों और बकरियों की तरह चल रहे थे और ज़क़ूम दरख्त के कड़वे पत्ते और कांटे खा रहे थे। ज़क़ूम दरख्त के बारे में आता है कि इस कदर कड़वा और जहरीला है कि इसके कड़वाहट का मुकाबला दुनिया का कोई दरख्त नहीं कर सकता। इसका एक ज़रा दुनिया के मीठे दरियाओं में
ڈال دیا جائے تو تمام دریا کڑوے ہو جائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دنیا میں مذاق اڑانے والوں کو بھی یہ درخت کھلایا جائے گا۔ اس درخت کے پتوں اور کانٹوں کے علاوہ وہ لوگ جہنم کے پتھر چباتے نظر آئے۔ بدکاروں کا انجام آپ نے دکھایا کہ ان کے سامنے دسترخوان لگے ہوئے تھے۔ ان دسترخوانوں میں سے کچھ نہایت بہترین بھنا ہوا گوشت تھا، کچھ میں بالکل سڑا ہوا گوشت تھا۔ وہ اس بہترین گوشت کو چھوڑ کر سڑا ہوا بدبودار گوشت کھا رہے تھے اور بہترین گوشت نہیں کھا رہے تھے۔ اس کے بارے میں جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو بتایا، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے پاس پاک اور حلال عورتیں تھیں، لیکن وہ ان کو چھوڑ کر بدکار عورتوں کے پاس جاتے تھے۔ یہ وہ عورتیں تھیں جن کی خاوند تھے، لیکن وہ ان کو چھوڑ کر بدکار مردوں کے پاس جاتی تھیں۔ سود کھانے والوں کا انجام آپ کو یہ دکھایا گیا کہ وہ خون کے دریا میں تیر رہے تھے اور پتھر نگل رہے تھے۔ آپ کو ایسے عالموں کا انجام دکھایا گیا جو لوگوں کو واعظ کیا کرتے تھے اور خود بے عمل تھے۔ ان کی زبانیں اور ہونٹ لوہے کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے اور جیسے ہی کٹ جاتے تھے فوراً پیدا ہو جاتے تھے، اور پھر اسی طرح کاٹے جانے کا عمل شروع ہو جاتا تھا، یعنی انہیں ایک لمحے کی بھی مہلت نہیں مل رہی تھی۔ چغلخوروں کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ ان سے اپنے چہرے اور سینے نوچ رہے تھے۔ مسجد اقصیٰ میں انبیاء علیہ السلام کی نماز میں امامت فرمانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 7ویں آسمانوں کی سیر کرائی گئی۔ جلیل القدر انبیاء علیہ السلام سے ملاقات کرائی گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کا حال دکھایا گیا۔ آپ کا گزر جنت کی ایک وادی سے ہوا۔ اس سے نہایت بھینی بھینی خوشبو آ رہی تھی اور مشک سے زیادہ خوشبودار ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی، اور ایک بہترین آواز سنائی دے رہی تھی، اور وہ آواز کہہ رہی تھی، میرے عشرے قدرے میں ریشم، موتی، سونا، چاندی، مونگے، شہد، دودھ اور شراب کے جام و کٹورے بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ فرما رہے تھے، ہر وہ مومن مرد اور عورت تجھ میں داخل ہوگا جو مجھ پر اور میرے رسولوں پر ایمان رکھتا ہو، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہوگا، نہ مجھ سے بڑھ کر یا میرے برابر کسی کو مانتا ہوگا۔ سن لیں، جس کے دل میں میرا ڈر ہے اس کا دل میرے خوف کی وجہ سے محفوظ رہتا ہے۔ جو مجھ سے مانگتا ہے میں اسے محروم نہیں رکھوں گا۔ جو مجھے قرض دیتا ہے یعنی نیک عمل کرتا ہے، وہ میری راہ میں خرچ کرتا ہے، میں اسے بدلہ دوں گا۔ جو مجھ پر توکل اور بھروسہ کرتا ہے، اس کی جمع پونجی کو اس کی ضرورت کے لیے پورا کرتا رہوں گا۔ میں ہی سچا معبود ہوں، میرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ میرا وعدہ سچا ہے، غلط نہیں ہوتا۔ مومن کی نجات یقینی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی برکت دینے والا ہے اور سب سے بہترین خالق یعنی پیدا کرنے والا ہے۔ یہ سن کر میں نے کہا، بس اے میرے پروردگار، میں خوش اور مطمئن ہوں۔